बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लक़द कफ़र अल्लज़ीना क़ालू, मसाला सालिसा, तीसरा मसला जो बल्लिग़ मा उन्ज़िला इलैक में मक़सूद है वो लक़द, अल्लाह की कसम, कुफ्र किया उन लोगों ने, कालू जिन्होंने कहा, इन्नल्लाह सालिसु सलासा, अल्लाह तीसरा तीन का, वमा मिन इलाहिन। इसको जरा समझो, मैंने आपको क्या कहा कि तस्लीस का अकीदा का जो आखिरी हासिल निकला है और जो मकसूद है उनका वो है आलेहा सलासा। तस्लीस का खुलासा क्या है? आलेहा सलासा, आलेहा सलासा, तीन इला। बाकी जो इब्न, अब, रूहुल कुद्दुस और वजूद, इल्म, कुदरत, ये उसकी तफसीलात थी। नतीजा इसका क्या है? आलेहा सलासा, तीन इला, तीन अल्लाह नहीं, तीन अल्लाह नहीं, तीन आलेहा, तीन इला। और उसकी सबसे बेहतरीन दलील खुद कुरान है। कुरान ने क्या फरमाया? वमा मिन इलाहिन, वाह कुरान तेरे कमाल। अब देखो, ये अल्लाह का कलाम है और खुद ये इस पे गवाह है। सालिस और सलासा की कोई तशरीह नहीं की कुरान ने, और ये इजाज़ है कुरान। मैंने जैसे आपको बताया, जब हर कौंसल में अकीदा बदल रहा है तो किसी एक जमाने के अकीदे की तौज़ीह करना वो उस फिरका के साथ खास हो जाता, उस जमाने के साथ खास हो जाता। और कुरान ने उन्वान वो लिया जो अब भी मौजूद है। इतनी तब्दीलियों के बावजूद अब भी इस पे इत्तेफाक है कि इलाह तीन है। पिछली चीजें जितनी रिजेक्ट होती रही, तहकीकें होती रही, लेकिन इस वक्त भी ईसाई दुनिया का जो अकीदा है आलेहा वाला, अभी ईसाइयों में कुछ इस्लाही तारीखें उठी है और एक नया फिरका बना है, बिल्कुल नया, जो बरतानिया, अमेरिका की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों के मुहक्किक के वो इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि दीन मसीह की असल तौहीद है। दीन मसीह की असल, तो ये भी कुरान का एजाज है। अल्लाह ने क्या बताया? हजरत ईसा ने क्या दावत दी थी? उअबुदुल्लाह रब्बी। बाकी सब ईसाइयों के झूठ है। हजरत ईसा की दावत तौहीद थी। आज के मुहक्किक किस तरफ जा रही है कि दीन मसीह की असल, तो इंसाइक्लोपीडिया में ये किताब ऐसे ले लो जो बरतानिया से शाये हुआ, ये जदीद मुहक्किकीन के सब मकाला जाते, उसमें भी उन्होंने बड़ा इस्लाही कोशिश की कि मसीह इलाह नहीं है असल दीन में, लेकिन कहते हैं ईसाइयों ने इलाह माना और अब भी इलाह मानती है, लेकिन असल दीन में नहीं। दोनों बातें कुरान ने बता दी है कि ये बेईमान आलिया कहती है और मसीह ने क्या कहा था? इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह फक़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नह। अब कुरान की वो तालीम है कि आज के साइंस के दौर, तरक्की याफ्ता, कंप्यूटरों पे बैठ के सारी दुनिया की तारीखें जमा कर ले, लेकिन कुरान ने वो अंदाज अख्तियार किया कि सारे अदवार पे मुंतबिक होगी, सारी कौंसलों पे मुंतबिक। ये किसी इंसान का कलाम जो नहीं होता। इंसान बयान करता है 4 कौंसलों के फैसले। बड़े बड़े मुहक्किक, इजहारुल हक जैसी किताब के मुहक्किक रहमतुल्लाह साहब, वो भी इस राज को नहीं समझे। लिखा है, लेकिन ये जो असल राज है कि तफावत चेंजिंग क्यों आ रही है हर दौर में,
تو اور کون تو اور پھر امی ہو. اور وہ ایسی بات کرے جو تمام عالم پہ صادق آئے تو یہ تب بھی ہو سکتا ہے کہ اس کی بات اپنی نہ ہو بلکہ یہ اللہ کا کلام ہو. وما من الہ، حالانکہ کوئی الہ نہیں، الا الہ واحد. وہ کہتے ہیں تین آلہہ، اللہ فرماتے ہیں وما من الہ الا الہ واحد. یہاں جو حصر ہے یہ لا الہ الا اللہ سے ڈبل تاکید کے ساتھ ہے. کیا سمجھے ہو؟ ایک ہے لا الہ الا اللہ میں حصر ہے، اور یہاں جو تاکیدات آئی وہاں لا ہے جہاں ما ہے. لا اور ما میں بھی فرق ہے. پھر یہاں پر کیا ہے؟ ما من الہ، آگے من ذکر کیا تاکید کا، الہن نکرہ پر من آیا تو یہ نفی کو زبردست مؤکد کر دیا. اب پھر اللہ والا حصر آیا اور پھر واحدن کی بات آئی. تو یہ وما من الہ الا الہ واحد، حالانکہ نہیں کوئی مشکل کشا حاجت روا مگر الہ واحد. مگر الہ، وہ کہتے تھے کتنے الہ؟ تین. یہاں پر میں تین کے مقابلہ میں تین نہیں، ایک ہے واحد. اب دیکھو عبارت ہوگی والمانا وما الہ قط فی الوجود الا الہ موصوف بالوحدانیت لا ثانی لہ. سبحان اللہ. لا ثانی لہ دو مفہوم ہے. الہ وہ ہے جو یکتا ہونے کے ساتھ موصوف ہے، اس کی کوئی نظیر نہیں. لا ثانی لہ، اس کا کوئی شبیہ نہیں، اس کی کوئی نظیر نہیں، اس کی کوئی مثل نہیں. لیس کمثلہ شیء، وہ بے مثل الہ ہے. یہ بھی واحد کا معنی ہے. الہکم الہ واحد، اور یہ معنی زبردست ہے، پہلے بھی گزرے ہے کہیں مسئلہ الہ بھی. اور دوسرا یہاں چونکہ تین کی بات چل رہی ہے تو ثانی کا معنی دوسرا نہیں تو تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا بھی کیسے ہو سکتا ہے؟ کشاف. اور آگے عبارت ہے اکد ذالک بزیادت من، الاستغراقیہ مؤکد کیا اس کو من استغراقیہ سے. باہر یعنی البحر المحیط، البحر المحیط کا حوالہ ہے وما من الہ الا الہ واحد وَإِن لَّمْ يَنْتَهُوا. تخفیف اخروی ہے، اگر وہ رکے نہیں، إِن لَّمْ يَنْتَهُوا، اگر رکے نہیں. کس سے؟ عن التسلیح سے. اور نیچے لکھا ہے إِن لَّمْ يَنْتَهُوا مِنْ هَذَا الْإِفْتِرَاءِ وَالْكَذِبِ، اگر نہ رکے اس افتراء اور کذب سے. اما یقولون، جو وہ کہتے ہیں، جو بکواس کرتے ہیں، البتہ ضرور بالضرور پہنچے گا الذین کفروا، جو ان لوگوں کو جو کافر رہے، منہم ان میں سے، عذاب علیم، عذاب دردناک. افلا یتوبون الی اللہ، کیا نہیں توبہ کرتے؟ ترغیب توبہ، کیا نہیں توبہ کرتے؟ عقائد